अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा या रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शहज़ादे, बच्चे, प्यारे बच्चे, दोस्त, अहबाब, फैमिली, टीचर्स, सारे के सारे आप सब कैसे हैं? मेरी दुआओं में होते हैं आप। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करे और आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। आज का लेसन शुरू करते हैं। पिछली आयत में वफ़द निजरान की सारी हकीकत हम लोगों ने पढ़ ली और ये बात अच्छी तरह हमें पता चल गई कि असल ज़िंदगी अल्लाह पर ईमान और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर चलने का नाम है। आयत नंबर 11 पढ़ेंगे। कदाबी आल फ़िरौना, जैसे हाल हुआ आल फ़िरौन का, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, और इन लोगों का जो उनसे पहले गुजर चुके, कज़्ज़बू बिआयातिना, इन सब ने जुठलाया हमारी आयात को, फ़अख़ज़ाहुमुल्लाहु, तो पकड़ लिया उनको अल्लाह ने, बेज़ुनूबिहिम, उनके गुनाहों के सबब, वल्लाहु शदीदुल इक़ाब, और अल्लाह ताला सख्त सज़ा देने वाले हैं। पिछली आयत से मुतल्लिका बात करते हुए अल्लाह सुब्हान व तआला इन लोगों की मिसाल बयान करते हुए फरमाते हैं जो अल्लाह ताला के अहकामात को झुटलाते हैं। झुटलाने वाले देखें पहले भी थे और अब भी हैं। ऐसा नहीं है कि आज जो हैं वो सारे के सारे अल्लाह ताला के अहकामात को मानते हैं। हम मुसलमान हैं तब भी कहीं ना कहीं हम अल्लाह ताला के अहकाम को नहीं मानते। अब जो बात अल्लाह ताला ने बयान की है वो ये है कि जो लोग अल्लाह ताला के अहकामात को झुटलाते हैं और नबियों की तालीमात का इनकार करते हैं, अल्लाह ताला उनका मवाजना गुजरे हुए ज़माने के लोगों से करते हैं जो माजी में ऐसे ही रवैयों का शिकार होते थे। मसलन फ़िरौन और उसके पैरोकार, जैसे फ़िरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दावत को ठुकराया था और बनी इसराइल को जुल्म सितम का निशाना बनाया था। आपको याद है ना कि फ़िरौन बनी इसराइल के लड़कों को मार दिया करता था और उनकी औरतों को ज़िंदा रखता था ताकि उनको मुलाजमा बना सके और उनसे वहशियाना ख्वाहिशात पूरी कर सके। अल्लाह ताला फ़िरौन की मिसाल बयान करते हुए फरमाती हैं कि वो कैसे इन गुनाहगारों के गुनाहों की सज़ा देते हैं। किसी भी ज़माने में अल्लाह ताला को झुठलाने वालों का अंजाम ऐसा ही होता रहेगा। फ़िरौन और इसकी कौम का जिक्र इसलिए किया गया कि वो एक बड़ी मिसाल है। अल्लाह सुब्हान व तआला ने इस आयत में अपनी ताकत और कुदरत को बयान फरमाया है कि वो जहाँ बख्शिश करने वाले हैं वहाँ सख्त अजाब देने वाले भी हैं और अल्लाह ताला की पकड़ से कोई नहीं बच सकता। अल्लाह ताला की पकड़ बहुत शदीद है, ख़ास तौर पर वो लोग जो जुल्म और ज़्यादती में हद से बढ़ जाएं। इस आयत के असली मुहातिब दरअसल निसारे नजरान ही हैं। आयत नंबर 12 पढ़ते हैं। कुल फरमा दीजिए लिल्लज़ीना कफ़रू, उन लोगों से जिन्होंने कुफर किया, सतुग़लबूना, अन करीब तुम सब मगलूब हो जाओगे यानी शिकस्त खा जाओगे, व तुहशरूना इला जहन्नुम, और तुम सबको इकट्ठा किया जाएगा जहन्नुम की तरफ, वबिअसल मिहाद, और वो बहुत ही बुरा ठिकाना है। इस आयत में अल्लाह सुब्हान व तआला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सब लोगों से, चाहे वो यहूद हैं, नसारा हैं, मुशरिकीन हैं, सब के सब को बता दें कि अनकरीब खुदाई लश्कर के सामने तुम लोग मगलूब होकर हथियार डालोगे। ये तो दुनिया की जिल्लत होगी और आखिरत में जो गर्म मकान यानी जहन्नुम तैयार है वो अलग है। बास रिवायात में है कि जंग बदर में फातिहा नाम वापसी के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूद को फरमाया कि तुम लोग इस्लाम कबूल कर लो, वरना जो हाल कुरैश का हुआ वही हाल तुम्हारा भी होगा। यहूदी कहने लगे, ए मोहम्मद, इस धोखे में ना रहिए कि आपने अगर कुरैश के चंद नातजुर्बाकारों पर फतह हासिल कर ली है, जब हमसे मुकाबला होगा तो आपको पता चल जाएगा कि हम बहादुर लोग हैं।
اس پر یہ آیات نازل ہوئی تھیں۔ بعض کہتے ہیں کہ بدر کی فتح کو دیکھ کر کچھ یہودی تصدیق کی طرف مائل ہونے لگے، پھر کہا کہ جلدی مت کرو، دیکھو آئندہ کیا ہوتا ہے۔ دوسرے سال جنگ احد میں مسلمانوں کی عارضی پسپائی کو دیکھ کر ان کے دل سخت ہو گئے اور ان کے حوصلے بڑھ گئے، حتیٰ کہ عہد شکنی کر کے مسلمانوں سے لڑائی کا سامان تیار کیا۔ کعب بن اشرف 60 سواروں کے ساتھ موزمہ جا کر ابو سفیان جیسے سرداروں کے ساتھ شامل ہو گیا اور مشورہ دیا کہ ہمیں ایک متحدہ محاذ بنا لینا چاہیے اور نبی کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ اس پر یہ آیات نازل ہوئیں۔ بہرحال تھوڑے ہی دنوں کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دکھا دیا کہ عرب میں مشرکین کا نام و نشان باقی نہ رہا۔ قریظہ کے بعد عہد یہودیوں کو تلوار کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ بنی نذیر ذلیل و خوار ہوئے اور نجران کے عیسائیوں نے ذلیل ہو کر جزیہ دینا قبول کیا اور تقریباً 1000 سال تک دنیا کی بڑی بڑی قومیں مسلمانوں کی بلندی و برتری کا اعتراف کرتی رہیں۔ سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 13 پڑھتے ہیں، قد کان لکم آیات، یقیناً تمہارے لیے نشانی ہے یعنی عبرت ہے، فی فئتین التقطا، ان دو گروہوں میں جو دونوں آپس میں مقابلے میں اترے، یعنی کفار اور مسلمانوں کا لشکر۔ فئاتن تقاتلو، ایک گروہ لڑ رہا تھا، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، وَأُخْرَى کافراتن، اور دوسرا گروہ کافر تھا، یرونہم، وہ سب دیکھ رہے تھے ان مسلمانوں کو، مثلیہم رأی العین، اپنے سے دگنا آنکھ سے، یعنی کہ کافر مسلمانوں کو ایسے دیکھتے تھے کہ جیسے وہ دگنی تعداد میں ہوں۔ واللہ یؤید بنصرہ، اور اللہ تائید کرتا ہے اپنی مدد سے، من یشاء، جس کی وہ چاہتا ہے، ان فی ذلک لعبرۃ، اس واقعے میں یقیناً عبرت ہے، لأولی الابصار، آنکھوں والوں کے لیے۔ اس آیت میں اسلام کی پہلی جنگ بدر کا ذکر ہے۔ جنگ بدر میں کفار تقریباً 1000 تھے، جن کے پاس 700 اونٹ اور 100 گھوڑے تھے۔ دوسری طرف مسلمان 313 تھے، جن کے پاس 70 اونٹ، 2 گھوڑے، 6 زرہیں اور 8 تلواریں تھیں۔ کیونکہ یہ مسلمانوں کی پہلی جنگ تھی، کچھ مسلمان اسلام میں نئے بھی شامل تھے۔ قدرتی طور پر ان کے دل میں یہ سوچ کر گھبراہٹ تھی کہ اپنے سے 2 گنا بڑی فوج کے ساتھ کس طرح لڑائی کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے اس وقت مدد فرمائی تو مسلمانوں کو کیا نظر آتا ہے کہ کافروں کی تعداد کم ہے، جبکہ کافروں کو اس طرح دکھائی دیتا کہ مسلمانوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، اور وہ اس سے مرعوب ہو گئے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ مسلمان اور زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو گئے اور کامل بھروسہ اور استقلال سے اللہ تعالیٰ سے اپنی مدد کی دعا مانگتے رہے، اور اللہ تعالیٰ نے فتح و نصرت عطا کی۔ اگر مسلمانوں کی تعداد کافروں پر منکشف ہو جاتی تو ممکن تھا ان پر خوف طاری ہو جاتا۔ بہرحال جب لڑائی ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے مسلمانوں کی مدد کی اور مسلمان فتح سے ہمکنار ہوئے۔ جنگ بدر کا ذکر دوبارہ سورہ انفال میں آئے گا، جو قدر تفصیل سے ہے۔ بہرحال ایک قلیل اور بے سر و سماع جماعت کو ایسی مضبوط جمعیت کے مقابلے میں فتح سے ہمکنار کیا، جبکہ کافروں کی پیشن گوئیاں یہ تھیں کہ وہ اس جنگ میں مسلمانوں کا نام و نشان ختم کر دیں گے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صاف صاف دکھا دیا کہ اگر انسان کا بھروسہ کامل ہو اور مسلسل کوشش کی جائے تو کوئی طاقت بھی اسے کامیابی سے نہیں روک سکتی۔ جنگ بدر کا یہ واقعہ آنکھیں رکھنے والوں کے لیے بڑا عبرتناک واقعہ ہے۔ ہم لوگ ایمان کے پکے ہیں، ہم لوگ ایمان کے کچے ہیں، ہمارا ایمان نامکمل ہے، ہم اللہ کے سوا بڑی طاقتوں سے ڈرتے ہیں، جیسا کہ حالات حاضرہ میں مسلمانوں کے 57 ملک ہیں اور وہ بڑی قوتوں کے غلام بنے ہوئے ہیں، اور صہیونی قوتیں مسلسل مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہی ہیں۔ ایمان مضبوط ہوتے تو فتح مسلمانوں کا مقدر ہوتی۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ سے مجھے کہنا تھا کہ بیٹا ساتھ ساتھ لائک کیا کریں، ایکٹ کیا کریں، آپ کو پتہ ہے اس سے حوصلہ بڑھتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، ہنستے رہیے، بستے رہیے، خوش رہیے، آباد رہیے۔ نئی ویڈیو آنے تک کے لیے اللہ حافظ۔